वेरी वार्म वेलकम दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। आप अपनी आरा से मुलाकात कर सकते हैं फ्रंट लाइन कामरान ट्विटर अकाउंट पर। कराची आज सियासी लिहाज से हंगामा खेजी के अरूज पर था, अदालती लिहाज से भी हंगामा खेजी के अरूज पर था। जब कराची के अंदर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो है वो मीटिंग को हेड किया और उन्होंने उस मीटिंग के अंदर वज़ीर आला सिंध, गवर्नर सिंध, डीजी रेंजर्स, डीजी ISI, कोर कमांडर कराची और आर्मी चीफ के साथ मिलकर जो है वो ऑपरेशन के हवाले से मामलात पर बात की। जो हमें अब तक इत्तलात आई उसके मुताबिक प्राइम मिनिस्टर ने और इस पूरी क़यादत ने इस अज़म का इज़हार किया कि ऑपरेशन जारी रहना चाहिए। लेकिन अभी तक जो है रेंजर्स जिनकी वहाँ पर तैनाती और उनके पुलिस के ख़ुसूसी इख्तियारात को एक्सपायर हुए ग़ालिबन 2 दिन गुजर चुके, उसमें अभी तक कोई डिसीजन सामने नहीं आया। कभी इम्कान है कि शायद वो हो जाए, लेकिन अभी तक हुआ नहीं। इस लिहाज से चौधरी निसार और वज़ीर आला सिंध के दरमियान खासा टफ मुकालमा हुआ और वज़ीर आला सिंध ने शिकवा किया कि FIA जो है वो बिला वजह की इंटरफेरेंस कर रही है। वज़ीर आला ने यह भी मुतालबा किया कि जो कराची की ऑफिशियल बिल्डिंग से जो डॉक्यूमेंट्स रेंजर्स ले गए थे वो वापस नहीं किए गए और उसके मतलब कुछ बताया नहीं गया। चौधरी निसार ने जो है वो ये क्रिटिसिज्म किया है हुकूमत सिंध पे, वज़ीर आला सिंध को मुखातिब करते हुए कि आपने जो मामला रेंजर्स की तैनाती का है वो इस हद तक ले गए हैं कि आज की डेट एक्सपायर गुजर भी गई है, उसके बाद भी हम इसमें बात कर रहे हैं और ये बड़ी ज़्यादती है इस ऑपरेशन के साथ। और वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं, रेंजर्स के लोग जो बहुत तनदेही से वहाँ काम कर रहे हैं, उनके मोराल के लिए बड़ा ये गलत बात है। साथ साथ डॉक्टर आसिम हुसैन ने आज पेशी हुई उनकी अदालत के अंदर, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। उनमें सबसे बड़ी बात ये थी जो आपको हम शेयर कर लें, सुबह से आप सुन भी रहे होंगे, कि उन्होंने अपने पे लगाए गए तमाम FIR पे के जो इल्ज़ामात थे रेंजर्स लगाई उसको रद्द कर दिया। उल्टा उन्होंने रेंजर्स पे इल्ज़ामात लगाए डॉक्टर आसिम हुसैन ने। इल्ज़ामात क्या थे ज़रा उसकी ज़रा नोयत देख लें जो आज डॉक्टर आसिम हुसैन ने रेंजर्स के ऊपर लगाए। और मैं आपको दोबारा बता दूँ ये उन इल्ज़ामात का जवाब उन्होंने दिया जो FIR रेंजर्स की कटी उसके ऊपर। डॉक्टर आसिम हुसैन ने आज कहा है कि रेंजर्स हिरासत में लिया, झूठे शवाहिद दिए जा रहे हैं, मुझे तशद्दुद किया जा रहा है, मेरी ज़िंदगी खतरे में है। ये डायरेक्ट वो रेंजर्स को फ्रेम कर रहे हैं, इसके अंदर पुलिस से कोई शिकवा नहीं उनको। झगड़ा किसी और का है, मुझे ऐसे ही इसमें लाया जा रहा है, चाहते हैं कि मैं तोते की तरह बोलूँ, जो ये चाहते हैं लिख दो, मुझे कत्ल करना है तो मार दे। अगेन ये रेंजर्स को कह रहे हैं। मुझे एक मेडिकल सुपरिटेंडेंट के बयान पर फंसाया जा रहा है, सच बात करूँगा, अगर मैं मर गया तो इसका इल्ज़ाम इस निज़ाम पर होगा, यानी जमहूरियत की बात की जा रही है। मैंने अपने अस्पताल में किसी चीज़ की निशानदेही नहीं की, मुझे रेंजर्स की तहवील में ना दिया जाए, वो इतने डरे हुए हैं मुबैना तौर पर। दिल का मरीज़ हो अगर मर गया, ज़िम्मेदार ये निज़ाम होगा। ये तमाम इल्ज़ामात आज डॉक्टर आसिम ने रेंजर्स के ऊपर लगाए। डॉक्टर आसिम जो जरदारी साहब के राइट हैंड मैन है और वज़ीर भी रह चुके। शमीला फारूकी साहबा, आप ओन करती हैं अपनी पार्टी के एक अहम तरीन शख्स की इस बात को, डॉक्टर आसिम हुसैन की इस बात को, कि रेंजर्स से उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है और रेंजर्स जो है उन्होंने उस पर टॉर्चर किया मुबैना तौर पर उन पर, और उनको कत्ल का सामना है कि कत्ल किया सकता है कि वो रेंजर्स कस्टडी में दोबारा जाएंगे, और उन्होंने जज को ये भी कहा कि रेंजर्स के बाद दोबारा ना भेजा जाए। आप ओन करती हैं डॉक्टर आसिम हुसैन की स्टेटमेंट को? जी बहुत शुक्रिया कामरान साहब। देखिए आज जो उन्होंने कोर्ट के सामने जज के रूबरू उन्होंने बहुत सारी बातें की है, मेरी भी इतला वही है जितनी इतला आपकी है। अब उन 90 दिन के दौरान जो रेंजर्स की तहवील के अंदर वो थे, उसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो जज से भी बात करना चाह रहे थे गालिबन चेंबर के अंदर। उन्होंने कहा कि ये अलग कहानी है, मैं आपको मुझे चेंबर में मौका दिया जाए, जो कि इजाज़त नहीं मिली। उन्होंने कहा वो मुमकिन नहीं है, जज साहब ने ये फरमाया। लेकिन जाहिर बात उन्होंने बहुत सारी बातें की, क्योंकि पिछले 90 दिन के दौरान हमने टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर ये देखा कि जी उनका कोई एतराफ़ी बयान आ गया है, उन्होंने अपने ऊपर इल्ज़ामात जो हैं वो कबूल कर लिए हैं और उन्होंने बहुत सारे बयानात दिए हैं। लेकिन उसके बरक्स हमने आज ये देखा कि उन्होंने अदालत में जाके, और ज़ाहिरी बात है अदालत में जब आप जाते हैं तो ओपन कोर्ट होता है, उसमें आपके भी चैनल के और दीगर अखबारात और चैनल्स के नुमाइंदगान थे जिन्होंने रिपोर्ट किया है, तो मेरी भी इतला वही है जितनी आपकी इतला है। ज़ाहिरी बात है डॉक्टर आसिम खुद बेहतर बता सकते हैं कि शबीर साहब ये तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये इन्होंने जो कहा है, मैं ये कह रहा हूँ कि जो इन्होंने कहा है तो ओपनली हुआ है ना, ये बयान उन्होंने कोर्ट के सामने पेश किया है। और मैं आपसे जरूर जानना चाह रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी के वो एक्स मिनिस्टर रहे हो के मुतालिक ये बात आती है कि राइट हैंड मैन जरदारी साहब के, तो बीइंग एसोसिएटेड विद योर पार्टी, आप उनकी इस स्टेटमेंट को जो वो रेंजर्स के हवाले से उन्होंने कहा है कि तशद्दुद हुआ, रेंजर्स से वो खौफजदा है, उनके ऊपर टॉर्चर किया जा रहा है, इतने खौफजदा कि वो कहे रेंजर्स की हिरासत में दोबारा उनको ना दिया जाए, आप उनकी स्टेटमेंट को डॉक्टर आसिम की जो कानून अदालत के सामने पेश हुई है, ये तो कोई र्यूमर नहीं है, मीडिया की गॉसिप नहीं है, ये तो एक फैक्ट है जो उन्होंने पेश किया, चाहे गलती क्यों ना हो, आप इसको ओन करती है? आप समझते हैं कि नहीं ये रेंजर्स इस तरह काम क्यों कर सकती है? रेंजर्स पाकिस्तान का एक बड़ा अहम इदारा है। ये बिल्कुल ये एक इंडिविजुअल की बात है जो शख्स उनकी तहवील में था।
मैं तो ये समझती हूँ और मैं ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि क्योंकि ये बात हुई तकरीबन कोई 1-1:30-2 बजे की बात है ग़ालिबन, और मैं ये एक्सपेक्ट करती हूँ और मैं ये समझ रही थी अपनी ज़ाती हैसियत के अंदर कि इसके ऊपर रेंजर्स की तरफ से उनके स्पोक्स पर्सन कोई बयान देंगे, क्योंकि देखें ना बात वो रेंजर्स की करे, वो एक बड़ा मोतबर इदारा है। राइट, लेकिन आप इस पे कोई पोजीशन नहीं लेंगे, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन आखिरी इस हवाले से आखिरी देखिए मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि कोई पोजीशन लूँ, बिकॉज़ अच्छा आप इस पोजीशन में हैं कि आप ये बता सकें कि कायम अली एक शख्स हैं जो 90 दिन उनकी तहवील में रहे, वो अपनी दादरसाई वहाँ बता रहे हैं, अदालत में बता रहे हैं। शमीला साहब आप इस पोजीशन में हैं इस वक्त कि आप ये बता सकें कि आपकी हुकूमत जो है सिंध की, वो रेंजर्स के काम से क्या सेटिस्फाइड नहीं है कि उनको अगले 4 वो एक्सपायरी होने के बाद भी इख्तियारात एक्सटेंड नहीं कर रही, या उन्होंने एक्सटेंड नहीं कर रहा, या क्या वजह है इसकी? इस पोजीशन में आप हैं, मैं बता सकें क्यों नहीं सिंध हुकूमत इसको एक्सटेंड कर रही रेंजर्स के उसको? देखिए कामरान साहब रेंजर्स कराची के अंदर पिछले 25 साल से है, और 25 साल से ज़ाहिरी बात है वो सिंध पुलिस की मावनत कर रही है, बिलखुसूस कराची पुलिस की मावनत कर रही है, और उनका किरदार बहुत ज़्यादा अहम इसलिए भी हो गया है क्योंकि पिछले कोई 27 माह से कराची में एक बहुत अहम टारगेटेड ऑपरेशन चल रहा है। इस दरमियान मुख्तलिफ इदारों में जब आप आपस में काम करते हैं तो कुछ न कुछ रस्साकशी होती है, कुछ न कुछ तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, एक दूसरे की जुरिस्डिक्शन के अंदर अगर आप इंक्रोच करेंगे तो ज़ाहिरी बात है, लेकिन ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इसके ऊपर वज़ीर आला साहब ने बड़े वाज़े तौर पर ये, और लेकिन क्या फैसला हो रहा है, मतलब उसमें ज़ाहिर बात है। देखिए अगर देखिए मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि मैं हतमी तौर पे कोई बात कह दूं, वैसे किसी पोजीशन में भी नजर नहीं समझती हूँ क्योंकि बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक नहीं। देखिए ना मैं कभी भी कोई बात गैर जिम्मेदार, आपका दिल क्या कहता है, आपका दिल क्या कहता है, रेंजर्स को रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए? अभी उनकी परफॉर्मेंस इस काबिल है कि नहीं? मैं ये जानती हूँ और मैं ये समझती हूँ कि कराची का जो टारगेटेड ऑपरेशन है उसको अपने एक मंतकी अंजाम तक पहुंचना चाहिए। वो क्या मंतकी अंजाम हो गए हैं, वो मंतकी अंजाम क्या है? रेंजर्स और पुलिस कहती है कि मंतकी अंजाम से मुराद ये हमारा खात्मा नहीं। मैडम मैं साथ साथ आती है ना, साथ साथ मंतकी अंजाम से क्या मुराद है? नहीं मेरे साथ बात सुन तो लेना, सवाल आप इतने करते हैं, जवाब आप सुनते नहीं। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि देखिए मंतकी अंजाम ये है कि एक लॉजिकल कंक्लूजन पे पहुंचना चाहिए, क्योंकि 27 माह हो गए हैं, रेंजर्स और पुलिस को उसमें बड़ी अच्छी कामयाबियां मिली हैं, बहुत सारे क्रिमिनल्स अरेस्ट हुए हैं, अब अदालतों के अंदर ये मुकदमा चले गए हैं। अब ये जो क्रिमिनल जिनको पकड़ा गया है इनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन हो, इनको सजाएं मिलें ताकि कोई सजा और जजा का तयन हो। और जाहिरी बात है देखें ज़र्ब-ए-अज़्ब भी अगर चलता है तो उसमें भी अपने आज आप शमीला साहिबा में एक बात बताऊं, आज आप किसी पोजीशन में नहीं नजर आ रही मुझे, बिल्कुल ठीक है। सेनेटर साहब के पास जाऊंगा मैं, शायद वो कोई मैं सिर्फ इस पोजीशन में हूं कि मैं आपके शो करूं और आपके सवालात का वो जवाब दूं जो जिसमें कोई पोजीशन नहीं आप कब दे रही हैं, जवाब होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, चले बिल्कुल ठीक है। वैसे तो आप बड़ी बोल्ड हैं, लेकिन आज आपकी बोल्डनेस भी जो है ना वो नजर नहीं आ रही मुझे। मेरे ख्याल से आगे के जो हैजर्ड्स हैं वो बहुत बड़े नजर आ रहे हैं पोजीशन लेने पे। कामरान साहब देखिए ना, बात सही करनी चाहिए। मैं कोई ऐसी बात कर दूं, देखिए ना आपने डॉक्टर आसिम के बारे में बोला, अब ये डॉक्टर आसिम जानते हैं और रेंजर्स जानते हैं कि उन 90 दिन के दौरान डॉक्टर आसिम और रेंजर्स के दरमियान क्या हुआ। बिल्कुल ठीक है, ये तो वही जानते हैं ना। मेरी उनसे मुलाकात नहीं हुई, मेरी मुलाकात होती तो मैं बता देती। बिल्कुल ठीक है जी। सेनेटर साहब एक तो बहुत मुबारक हो आपको इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कि आपने कराची को क्लीन स्वीप किया, बड़ा ज़बरदस्त हो गया। ये बता दीजिए कि अब तो रेंजर्स की मौजूदगी में, सारी चीज़ों की मौजूदगी में आपने ये इलेक्शन, बड़ा फेयर इलेक्शन हुआ, इस बात का कोई इम्कान भी नहीं कि आपको कोई हराना चाहता था, इसलिए आप जीत भी गए। तो ये जो ऑपरेशन में अभी ताख़ीर आ गई हुई है, मतलब अभी नेगोशिएशन चल रही हैं, वज़ीर आला सिंध जो है वो नहीं अभी तक ऑथराइज़ कर रहे रेंजर्स के इख्तियारात को। आप वज़ीर आला सिंध को अपनी पार्टी के प्लेटफॉर्म से क्या कहेंगे? इख्तियारात दे दिए जाएं जो एक्सपायर हो चुके हैं, या आपके ख्याल में ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका आपके हिसाब से? नहीं देखिए, ये कतई तौर पर मुनासिब नहीं है ये कहना कि ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका। ऑपरेशन तो मैं तो जैसे कामरान भाई अभी 2 दिन पहले भी कह रहा था कि ऑपरेशन तो अभी चलेगा। ये तो अभी समुंदर के किनारे है, अभी इसको मैदानों में भी आना है और फिर पहाड़ों तक इसको जाना है। जहाँ तक ये थोड़ा सा मामला है, किसी वजह से अगर पॉज आ गया, आप समझ रहे हैं ये जो इलेक्शन के 3 फेजेस थे इनको भी खुशउस्लूबी से लेकर चलना था, और अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह के ऊपर कराची के अंदर ऑपरेशन खास तौर पे इसके, मैं पूरे पाकिस्तान की इसमें बात नहीं कर रहा, मैं कराची की बात कर रहा हूँ कि कराची के मैं भी कराची का ही जवाब दे रहा हूँ। तो कराची का ऑपरेशन आप सपोर्ट करते हैं कि वो उनको इख्तियार मिलना चाहिए अभी, क्योंकि आप एक और पार्टी जी बिल्कुल भाई,
اگر آپ یاد کریں تو جس طرح کراچی کا ہم نے سب سے پہلے کہا تھا کہ امن بحال کرنے کے لیے آپریشن ہونا چاہیے، آپریشن کیا گیا، لیکن ساتھ ایک چیز ضرور ہے کہ آپریشن کرمنلز کے خلاف ہونا چاہیے۔ جو سیاسی کارکن ہیں انہیں صرف اس بات کی سزا نہیں دینی چاہیے کہ چونکہ ان کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے، اور جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ نہیں پڑھی، انہوں نے جواب دیا ہے ایسے تمام کرٹکس کو جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے میں آئی کوٹ ہم دا آرمی چیف پاکستان، کراچی آپریشن کسی بھی سیاسی پارٹی کے خلاف نہیں، میرے سامنے ہے جی بالکل، تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش رہی نہیں گئی، انہوں نے کہہ دیا تو پھر تو گنجائش رہ نہیں گئی۔ اچھی بات ہے بھائی، ہم تو وہ جو لاسٹ جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے اس تک کہ جب تک آخری کرمنل ہے، چاہے وہ ابیڈر ہیں یا وہ جو ان کے کوئی سہولت کار ہیں، ان تک بھی یہ جائے گا، تو اس میں تو ایک تو دہشت گرد ہیں اور دوسرا معاشی دہشت گرد ہیں۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ جن معاشی دہشت گردوں نے اس دہشت گردی کو پروان چڑھایا، جس نے ہمارے ملک کو برباد کر دیا، تو ان کو کیسے چھوڑا جا سکتا ہے؟ دیکھیے اگر کسی نے پیسے کمائے ہیں اور اچھے طریقے سے کمائے ہیں، ٹیکس دے کر کمائے ہیں، تو اس کا حق ہے، وہ چاہے کاروباری ہے یا وہ سیاستدان ہے یا کسی شعبے سے اس کا تعلق ہے، اگر انہوں نے جائز طریقے سے پیسے کمائے ہیں وہ ان کا حق ہے۔ مگر کسی نے اگر وہ دہشت گردی کے تھرو یا کسی معاشی دہشت گردی میں شامل ہو کر پیسے کمائے ہیں، کرپشن بالکل اس کا ایک پارٹ ہے، جیسا کہ پوری دنیا میں آج ہمارے ملک کو اتنا زیادہ بدنام کیوں کر دیا گیا؟ بالکل ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا سر، اس کرپشن کو روکنا ہے۔ بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ آج تو آپ شمیلہ فاروقی صاحبہ اور وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی ایک ہاتھ آگے چلے گئے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف یہ آپریشن جو ہے جس میں پاز آیا ہوا ہے یہ دہشت گردوں کے خلاف جاری رہنا چاہیے، بلکہ جس پہ اعتراض ہے قائم علی شاہ صاحب کو سب سے زیادہ، یہ کرپشن کے خلاف بھی جاری رہنا چاہیے۔ یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی۔ اس میں میرا خیال سے شمیلہ صاحب ہمارا کوئی اعتراض تو کوئی نہیں ہوگا پروگرام میں۔ یہ ڈیمانڈ ہے پوری قوم کی، پوری قوم کی ڈیمانڈ ہے کامران بھائی، یہ ڈیمانڈ ہے پوری قوم کی۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے۔ بس سیاستدانوں کو گھر بھیج دیتے ہیں اور سارا کام دے دیتے دوسروں کو۔ طلال چودھری صاحب، یہ جو ایسا نہیں ہے، ابھی پاز جو ہے یہ میرا اپنا اکثر کومنٹ ہے، میں کب کہہ رہا ہوں آپ کہہ رہے ہیں خدا نخواستہ۔ طلال چودھری صاحب، یہ جو پاز آیا ہے رینجرز کے اختیارات کے حوالے سے، شمیلہ فاروقی صاحبہ بھی کوئی پوزیشن نہیں لے پا رہی، وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ ابھی تک انہوں نے کوئی اس پہ پوزیشن نہیں لی، اور چودھری نثار نے بڑی ناراضگی کا اظہار کیا ہے میٹنگ کے اندر۔ انہوں نے، آپ کو بھی علم میں ہوگا، انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو بڑی ایک ہتک والی بات ہے کہ جن لوگوں نے اتنا اچھا کام کر رہے ہیں کراچی میں رینجرز، ان کو اس لیول تک آپ لے آئیں کہ 2 دن گزر چکے ایکسپائری کے اور اب میٹنگ ہو رہی ہے اور کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے قائم علی شاہ صاحب کو۔ آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو سر، سندھ کے وزیر اعلیٰ کیوں نہیں انٹرسٹڈ ابھی تک کہ کراچی میں یہ آپریشن جاری رہے؟ طلال صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کامران صاحب، سب سے پہلے تو یہ جو آپریشن ہے اس کے پچھلے 27 ماہ سے جو فوائد ہوئے ہیں کراچی کو، اور کراچی کے ساتھ جڑا ہوا پورا پاکستان، اس کی اکانومی اور بہت ساری چیزیں، اس کو جو فوائد ہوئے، کوئی بھی حکومت وہ صوبائی یا وفاقی اور اسی طرح کوئی بھی پارٹی یہ افورڈ نہیں کرتی کہ اس کو کنٹینیو نہ کیا جائے، اور ابھی تک ایسی بھی انڈیکیشن کوئی نہیں آئی صوبائی حکومت کی طرف سے کہ وہ اس کو کنٹینیو نہیں کروانا چاہتے۔ باقی جو معاملات ہیں، اگر کسی کو کوئی تحفظات ہیں، اگر کسی کے کو یہ تاثر مل رہا ہے کہ اس میں کوئی سیاسی عنصر پایا جاتا ہے، تو وہ اسی کے لیے یہ تمام میٹنگز بھی ہوتی ہیں، اسی کے لیے تمام ادارے سر ہمیں تھوڑا یہ تو بتائیے کہ کیا پوزیشن ہے، وہ مل جائے گا ان کو اختیار آج رات یا ابھی کل تک ڈیلیبریشن چلتی رہیں گے؟ ابھی تک تو کوئی فیصلہ نہیں ہوا رینجرز کو۔ دیکھیں، میں نے آپ سے کہا ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی انڈیکیشن صوبائی حکومت کی طرف سے نہیں آئی کہ وہ اسے ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہتے، اور اگر یقیناً اگر وہ کرنا چاہ رہے ہیں تو اسی لیے طلال صاحب 2 دن ہو گئے اس وقت انلافل ان کی پریزنس وہاں پہ۔ طلال صاحب 2 دن ہو چکے میں، آپ کے وزیر داخلہ برہمی کا اظہار کر رہے ہیں جی۔ اگر آپ 19 سال سے دیکھیں تو کئی دفعہ اس طرح کے ٹیکنیکل ڈیلیز اور کئی دفعہ 2 4 دن بلکہ اس سے بھی زیادہ ہوتے رہے ہیں، لیکن ہمارا مقصد بالکل اس کنٹروورسی میں پڑنا یا اس میں کوئی آپس میں پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے، بالکل یہ کراچی کے لیے، یہ پاکستان کے لیے، سر آپ طلال صاحب پہلے ایک علیحدہ شروع۔ طلال صاحب ایک تو میں آپ کو مبارکباد دے دوں، میں رہے گی میں ایم کیو آپ کو دے دوں، بڑی لینڈ سلائڈنگ وکٹری لی ہے جناب آپ لوگوں نے الیکشن کے اندر بلدیاتی، اس میں کوئی کچھ بھی کہے obviously آپ لوگوں نے اس میں ون تو کیا ہے۔ تو اس سے آگے بات یہ کہ سینیٹر عتیق صاحب نے جو کہا ہے آپ کو کیا پوری قوم کی طرف ترجمانی کر کے کہا ہے، اس سے آپ ایگری کرتے ہیں کہ صرف یہ رینجرز کا آپریشن کراچی میں یا صرف ایک صوبے میں ایک شہر میں صرف دہشت گردوں کے خلاف نہیں بلکہ کرپشن کے خلاف بھی ہونا چاہیے؟ آپ اس کو انڈورس کرتے ہیں بینگ اے پولیٹیشین؟
देखिए करप्शन हो, दहशतगर्दी हो, उसके लिए अलग-अलग अदारे हैं, अलग-अलग कवानीन हैं, और वो अदारा अपने दायरे कार में रहकर ही काम करेगा, और बिल्कुल इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि जिस अदारे का जो दायरा कार है वो करप्शन है या लॉ एंड ऑर्डर, वो उसी में रह के काम। बिल्कुल ठीक है। अतीक साहब, वुड यू लाइक टू से समथिंग, क्योंकि आपका मौकफ जो है वो तो कुछ और है। आप बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी इतना बड़ा मौकफ ले रहे हैं, आप कह रहे हैं करप्शन के लिए रेंजर्स को बुलाया जाए। देखिए मैं देखिए नहीं, मैं एक चीज जो वाजे करना चाह रहा हूं, अगर रेंजर हम देखें कराची में आई तो इस वजह से जो कानून नाफिज करने वाले दूसरे इदारे थे वो प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। इसी तरह मैं कहता हूं कि पहला मौका जो है वो इदारों के पास है। अगर जो सही करप्शन को रोकने वाले इदारे हैं वो अपना काम करते होते तो शायद आज जिस तरीके से बातें हो रही हैं, ना सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आज आप आर्टिकल्स पढ़िए, पूरी दुनिया का वो अभी लेटेस्ट पिछले दिनों में रिकॉर्ड आया है कि जो पूरी दुनिया में करप्ट तरीन मुल्क हैं उसमें हम कहां चले गए हैं। शायद 102 मुल्कों में हम 98 या 99 नंबर के ऊपर हैं। हमारे बाद सिर्फ 2 या 3 छोटे छोटे मुल्क रह गए हैं। अच्छा, लेकिन आप ये क्यों कह रहे हैं कि ये काम फौज या रेंजर्स करे? इस काम के लिए तलाल साहब कह रहे हैं इदारे हैं, नैब का इदारा है, पुलिस का इदारा है, बहुत से इस तरह के सिविलियन इदारे हैं। आप क्यों कह रहे हैं कि ये काम भी रेंजर्स करें? FIA है जी। मेरा जवाब ले लीजिए जी, मेरा जवाब ले लीजिए। बिल्कुल FIA ने अब काम करना शुरू किया है। पिछले दिनों में FIA शायद उस तरह परफॉर्म नहीं कर रही थी, सबके सामने है, अब वो लोगों की तरफ जा रहे हैं। नैब ने भी काम करना शुरू किया है। चौधरी साहब जब से बैठे हैं, नैब इज ट्राइंग टू परफॉर्म। इसी तरीके से अगर इदारे परफॉर्म करने लगेंगे, और फौज को कोई शौक नहीं है, ये आप समझ लीजिए, ना ही रेंजर को कोई, ये हर जगह वो कह रहे हैं कि यार हमें तो अपने बड़े काम है, आप किस तरफ हमें फंसा रहे हैं, एक तो आप दरमियान में ले आते हैं। ये मैं उनकी वकालत नहीं कर रहा, आज तो आप कमाल तर्जुमानी कर दिया आपने आज तो मुख्तलिफ चैनल्स पे। ठीक है सर, तर्जुमानी अब आप इसको जिस तरह मर्जी ले कामरान भाई। अच्छा, एक बात बताइए, ये बात तो होगी, लेकिन वो वाली बात रहेगी जो मैं आपसे करने लगा, बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपकी लाइन ऑफ एक्शन जो है, जो आपका थॉट है अतीक साहब, इसमें और अल्ताफ हुसैन साहब की थॉट में काफी फर्क नहीं है? मतलब फौज और एस्टेब्लिशमेंट के मुतालिक जो नहीं, आप ऐसा ना कहें। देखिए ये नहीं, अल्ताफ भाई भी एक बात कहते आए हैं। अभी चंद दिन पहले फारूक सतार भाई ने भी सबके सामने रैली में खड़े होकर ये कहा कि ये ऑपरेशन जारी रहना चाहिए। अच्छा, क्रिमिनल्स के खिलाफ, जो भी क्रिमिनल्स हैं। अभी मैंने जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है ना, वहां से अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर के जो फतह याब आप हुए उसके बाद कुछ पॉइंट्स निकालें, वो मैं आपको कोट एंड कोट 2 पढ़ के सुनाया था। उसके बाद आप देखिए कि आप पार्टी को तर्जुमानी कर रहे हैं, अल्ताफ हुसैन साहब कर रहे हैं। अल्ताफ हुसैन साहब कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट वही कर रहे हैं, तो फिर आप नहीं कर रहे हैं आज के शो में। जिस तरह शर्मिला साहब को पोजीशन नहीं ले पा रही ना, आप भी नहीं कर रहे हैं MQ की तर्जुमानी। जरा सुन ले उन्होंने क्या कहा। पोजीशन सर पहले ही कामरान फैसला कर देंगे। नहीं, मैं फैसला नहीं कर रहा, मैं वजाहत करूंगा। मैं जिन पैनलिस्ट के मुतालिक कह रहा हूं वो मुझे रिवर्ट कर सकते हैं उसके ऊपर। ये सामने चल रही है बता कोई मूवमेंट की वेबसाइट जी, बताइए। हम अदालत के एहतराम में ऑब्वियसली अल्ताफ साहब की तस्वीर नहीं दिखा रहे, लेकिन बताइए, मैं भी देख लेता हूं। बताइए। एस्टेब्लिशमेंट, मुसल्लह अफवाज, ब्यूरोक्रेसी, सिक्योरिटी एजेंसियां और हुक्मरानों के गरूर व घमंड तर्क करके MQM की हकीकत को तस्लीम करें। ये तमाम लोग एस्टेब्लिशमेंट, मुसल्लह अफवाज, ब्यूरोक्रेसी, सिक्योरिटी एजेंसियां गरूर और घमंड तर्क करके MQM की हकीकत को तस्लीम करें। अगर इस्टेब्लिशमेंट के करता धरता मुल्क से मुखलिस हैं तो MQM खत्म करने के बजाय, MQM को खत्म करने के बजाय लाल मस्जिद के मौलाना अब्दुल अजीज की फिक्र करें। आज भी फौज में ऐसे अनासर मौजूद हैं जो तालिबान, अलकायदा और मजहबी इंतसाबंदों को सपोर्ट करते हैं। सर, ये जो अप्रोच है जिसमें अल्ताफ हुसैन साहब जो है, देखिए अब इसमें आपने 2 चीजों 3 चीजें मैंने कहा, ये कहा कि एस्टैब्लिशमेंट को ये जो बातें कही गई हैं ये नहीं करनी चाहिए, मैंने तो कहीं ये बात नहीं कही। इसी तरीके से कहां पर मैंने ये कहा कि सारी एस्टैब्लिशमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक तरफ है। हम हमेशा कहते आए हैं, मैं तो यहां तक भी कहता रहा हूं कि रेंजर्स ने भी दीवार से लगाने की कोशिश की, हमारे साथियों को जिस तरीके से पकड़ा। तो पहले दिन मेरी आवाज थी। अगर सेनेटर साहब मेरी बात बताइए, अगर आपको ये ऑपरेशन बकौल आपके कायद के सिर्फ और सिर्फ MQM को खत्म करने के लिए है, तो फिर आप इतना ओवरवेलम नहीं होकर इसको सपोर्ट क्यों कर रहे हैं आज इस प्रोग्राम में? नहीं, देखिए फिर आप 2 चीजों को मिक्सअप मत कीजिए। मैं मिक्स नहीं कर रहा, मैं आपके कायद की स्टेटमेंट सुनाइए, मुझे इलेक्शन के फॉर्म वेबसाइट पे मुझे जवाब जी जरूर नहीं, मुझे जवाब देने दीजिए प्लीज, जो है ना। जी 1 मिनट देखिए, मैं अगर मैं ये बात कह रहा हूं कि ये
اس آپریشن کو جاری رہنا چاہیے تو اس کا کیا چیز ہے؟ بڑا سامنے ہے. ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ کرمنلز چاہے وہ ہماری جماعت میں ہیں یا وہ کسی جماعت میں ہیں اور وہ کسی طرح کے کرمنل ہیں. یہ آپریشن شروع ہی MKM ختم کرنے کے لیے کیا گیا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں ذرا دیکھ لیجئے گا اس کو کہ آپ پارٹی لائن سے ادھر تو جا رہے ہیں رینجر کو سپورٹ کر کے. آج نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. یہ آپ کنفیوژن مت کریے. مجھے اپنی پارٹی لائن کا الحمدللہ پتا ہے. سر ویب سائٹ کو آپ جس طریقے سے کامران بھائی ذرا سر آپ جس طریقے سے اس کو پروجیکٹ کر رہے ہیں جس طریقے سے سمجھ رہے ہیں کائنڈلی ویسے سمجھیے جو وہ حقیقت میں ہے. پہلی بات میں واضح کر دوں سر آپ میرے الفاظ سن لیجئے جو میں کہہ رہا ہوں کہ قطعی طور پر میں پارٹی لائن سے باہر نہ کبھی گیا ہوں نہ میں جا رہا ہوں. پارٹی لائن ہماری یہ ہے کہ آپریشن جو ہے وہ کس کے خلاف ہونا چاہیے؟ کرمنلز کے خلاف ہونا چاہیے. میرے سر نہیں سنیے یہ MKM کے خاتمے کے لیے لگ رہا ہے جو بات تھی جس طریقے سے چلا تھا. اور فوج میں اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے دہشت گرد عناصر موجود ہیں. یہ الطاف صاحب کہہ رہے ہیں آج بھی سر 132 میرے کارکنوں کو پکڑا جاتا ہے 4 دنوں میں. آخر کس لیے؟ اور اس میں جو وہاں پر کیا چیز نظر آتی ہے؟ کوئی چیز نظر نہیں آتی. تو اس لیے کائنڈلی نہ تو میں پارٹی لائن سے باہر جا رہا ہوں میں پھر وضاحت کر رہا ہوں کہ یہ بالکل پارٹی لائن سے باہر نہیں جا رہے لیکن آپ کا پچھلا موقف جو تھا نا وہ شاید ویسے ہی تھا. عذرہ مذاق تھا میرا خیال. بالکل ویسے ہی نہیں تھا. آپ کے سمجھنے کی بات ہے. آپ اس کو نہیں میں نے ایک دفعہ منور حسن صاحب جب امیر بنے جماعت اسلامی کے میں نے اسے سوال پوچھا کہ مولانا مودودی جو تھے انہوں نے 40s کے اندر پاکستان کی مخالفت کی وہ نہیں مانے. اس کے بعد جب میں نے کو سٹیٹمنٹ دکھائی مولانا مودودی کی انہوں نے کہا وہ والی بات بھی صحیح ہے اور یہ والی بات بھی صحیح ہے. تو وہ آپ کی تھوڑی دیر والی پہلے والی بات بھی صحیح تھی اور یہ والی بات بھی صحیح ہے. یہ ویب سائٹ والی بات صحیح ہے. میں آخر میں پھر کہوں گا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بات ویب سائٹ والی صحیح ہے. طلال چودھری صاحب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو ہم کس طرح سمجھیں جو الطاف صاحب کی ابھی آئی ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپریشن جو ہے یہ بیسیکلی MKM کو ختم کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے شروع کیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ MKM کو خلاف ہے اور اسٹیبلشمنٹ فوج کا نام لے کے گیا اس کے دہشت گرد عناصر موجود ہیں. طلال صاحب دیکھیں کامران صاحب ایک تو میں نے سٹیٹمنٹ پڑھی نہیں. دوسرا MKM کے جو اگر ان کی کوئی سٹیٹمنٹ الطاف سین کیا تو MKM خود اس کی وضاحت کر سکتی ہے. گورنمنٹ کی پالیسی بڑی کلیئر ہے. یہ آپریشن جو ہے یہ آپریشن صرف کراچی کا نہیں اس کا پورا پاکستان سے تعلق جڑا ہوا ہے. یہ آپریشن اپنی کامیابی تک جاری رہے گا. پرائم منسٹر اس کو گاہے بگاہے خود دیکھتے ہیں اور ان کی انٹرسٹ اور اس کے بعد یہ جو الیکشن ہوا ہے اس الیکشن میں نہ صرف ہمیں مینڈیٹ ملا ہے کہ ہم نے یہ موٹر ویز بنے یہ پاور یہاں کمپنیز آئیں یہاں پر پاور جنریشن ہو یہاں پر دہشت گردی ختم ہو اس کے ساتھ ساتھ یہ تمام کراچی آپریشن سمیت میاں نواز شریف پر. طلال چودھری صاحب آپ نے FIR کیوں کٹوائی؟ مجھے اپنی یہ بات لنڈن میں ہوا ہے سر حکومت نے FIR کٹوا دی. مجھے یہ اپنی بات اس کے بعد میں اس کا جواب دیتا ہوں. یہ جو مینڈیٹ ملا ہے مڈ ٹرم کے طور پر یہ جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں جس طرح نون لیگ کو مینڈیٹ ہم یہ تمام کام کراچی آپریشن سمیت یہ پورے کریں گے. اس کے مگر سیاسی پروسیس چلتا رہے گا اور میں دیکھنا یہ تو کامران صاحب آپ نے آج صرف ایک مبارک دی ہے. اگر کہیں خدا نہ خواستہ ہم ہار جاتے آپ نے 6 دن ہماری وکٹیں اٹھاتے رہنا تھا. وہ وکٹ اٹھ گئی. آج تو آپ نے جلدی کام ختم کر دیا فوراً ہی کراچی پہ چلے گئے. نہیں میں اگلی بات کا میں آپ کو 6 پروگرام مبارکباد دوں گا اگر آپ آئیں گے نا. آپ یقین کریں کامران صاحب آپ نے ہماری وکٹیں اڑ رہی ہونی تھی کبھی وہاڑی سے کبھی فلاں سے کبھی فلاں سے. آپ تو اب ایسا لگتا ہے میڈیا پہ جیسے انتخاب ہوا ہی نہیں جب سے نون لیگ لگتا ہے یہ 2 سال پہلے کا ہوا ہے. بھول ہی گئے ہیں میرے بھائی. نہیں جناب جیتے بالکل جیتے. اور میں پروڈیوسر سے کہتا ہوں اوپر ہیڈر لکھ کے لگا دیں کہ طلال چودھری صاحب سمیت نون لیگ کو مبارکباد ہماری طرف سے اور چلتی رہے پورے پروگرام میں. ایک بریک لوں گا. علی محمد خان صاحب میاں نواز شریف کے نام یہ مبارکباد ہے. بالکل جی لگا دیں جی یہ تاکہ شکوہ نہ نون لیگ والوں کو. جی میں سر اب بریک کے بعد علی صاحب نے بھی تھوڑا لیٹ جوائن کیا. اب میں سر بریک کے بعد آپ کی FIR والی بات بھی لیں گے بالکل اور علی محمد خان صاحب سے بھی تھوڑی تعزیت کر لیں گے. ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے لیکن جو جیتا وہی سکندر. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اس شو میں ابھی سب سے بڑی جو بات چیت چل رہی ہے اس وقت وہی چل رہی ہے کہ رینجرز کو سندھ حکومت اختیارات دینے کو تیار نہیں ہو رہی. اگر دے گی تو بمشکل دے گی. آپ کی اپنی رائے کیا ہے؟ اختیارات ملنے چاہیے انکنڈیشنلی اور سندھ حکومت کیوں اس کو اتنا لٹکا رہی ہے؟ علی محمد خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں سمجھتا ہوں رینجرز کو اختیارات میں توسیع ملنی چاہیے جی، اور اس وقت اس طرح کی پس و پیش کرنے سے جو ایک امپریشن آپ کے ان لوگوں کو جا رہا ہے جو دیکھیں جانیں تو رینجرز کی گئی ہیں نا، جانیں تو فورسز کی گئی ہیں۔ پچھلے 1 مہینے میں رینجرز کے 4 جوان اور آرمی کے 2 جوان ایم پیز جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ تو اس کا آپ ان کو انعام یا اس کا آپ ان کو حاصل وصول یہ دے رہے ہیں کہ آپ ان کے اختیارات میں توسیع جو کرنی چاہیے تھی وہ نہیں کر رہے۔ کیا میرا ایک سوال ہے کامران شاہد صاحب، کیا رینجر اپنی خوشی سے ہی کچھ شکار کرنے آئے تھے؟ کیا انہوں نے ریکویسٹ بھیجی تھی فیڈرل حکومت یا ساری سیاسی جماعتوں کو کہ ہمیں بڑا شوق ہے اپنی ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ اسلام آباد اور سب کچھ چھوڑ کے ادھر آ کے اپنا کراچی میں آپریشن کرنے کا؟ نہیں، جب پورا ایک کلین چٹ دی گئی تھی ساری مرکزی جماعتوں اور علاقائی جماعتوں کی طرف سے۔ پھر میرا سوال یہ ہے کہ رینجر آپریشن تب تک بہت اچھا جب کسی دوسری جماعت کے بندے اٹھائے جائیں، جب 90 سے ایم کیو ایم کا بندہ اٹھایا جائے تو واہ واہ، لیکن جب ڈاکٹر عاصم حسین صاحب پہ بات چلے تو پھر آپ کے پیر پہ دم پڑتا ہے۔ اور یہ میرا مطلب یہ میں نے اس میں ضرب المثل میں بات کی ہے، کوئی محاورتاً کا ہے، دم کی میں نہیں بات کر رہا۔ تو ناؤ دا پوائنٹ از کامران، کیونکہ آپ کی پروگرام میں ایک دفعہ ایک بندہ اس پہ بہت ناراض ہوا تھا۔ کامران شاہد صاحب، دا پوائنٹ از 16 دسمبر آ رہا ہے، ہمارے بچوں کی شہادت کا دن، جب سر کٹے تھے اور جب بچے جلے تھے اور جب استانیوں کو مارا گیا تھا، جب بچوں کا، جب معصومیت کا اور علم کا قتل ہوا تھا، شہادت ہوئی تھی، اس کا تقاضا یہ ہے کہ سیاست دان جو ہے نا، میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں لیکن آئی تھنک میں اپنے آپ کو بھی اس میں انکلوڈ کرتا ہوں، وی پولیٹیشینز شوڈ بہیو ناؤ۔ ابھی تک کیا کر رہے ہیں؟ قوم کے بچوں کے جان اور مال کا، جان اور مال اور زندگی کا اب سوال ہے۔ یعنی کہ دیکھیں، ایک منٹ کامران شاہد صاحب بچ جائیے گا، میں کافی دیر بعد مجھے موقع ملا ہے۔ دیکھیں، آپ کا الیکشن ہوا، ایم کیو ایم جیتی، اپنا مینڈیٹ نے اس کا اظہار کیا، میں مبارکباد بھی دیتا ہوں، باوجود اس کے کہ وہاں پہ جو کچھ ہوا ہم سب کو پتہ ہے، جس طریقے سے ہوا وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ رینجر آپریشن، 2 پوائنٹس اس پہ اٹھیں گے، اگر یہ رینجر آپریشن نہ ہوتا تو کیا آپ کا اتنا پرامن ہوتا؟ کیا لاشیں نہ گرتی؟ کراچی جو پاکستان کا میں نے آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے علی صاحب، پاکستان جتنا الیکشن تھا علی صاحب ایک میرا سوال پوچھنا ہے، اور دوسرا ایک منٹ اور دوسرا جو میرے بھائی ایم کیو ایم کے بڑا چیختے تھے ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور یہ ہمارا ناطقہ بند کیا جا رہا ہے۔ ابھی بھی الطاف صاحب کی آپ نے بات سنائی کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے فورسز کے اندر ملک دشمن ہے۔ میرا سوال ان سے یہ ہے کہ کیسے پھر آپ کو دیوار سے لگا رہے تھے جب آپ ساری سیٹیں جیت گئے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ رینجر آپریشن بغیر کسی سیاسی مفاد کے اور کسی سیاسی جماعت کے خلاف نہیں تھا۔ اس سے تو یہ ثابت ہو گیا، میں شمیلہ صاحب کو بالکل ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جا کے شاہ جی جو ایکسٹینشن نہیں دے رہے، میں سمجھتا ہوں یہ پاکستانی افواج اور فورسز کے خون سے غداری ہے، اس کو آگے جو ایکسٹینشن نہ دینا۔ خون سے غداری کر رہے ہیں شاہ جی، شمیلہ فاروقی صاحب آپ کے سی ایم اور یو مسٹ بہیو ناؤ ایز پولیٹیشین، علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں We all, I said we all, they all. اب علی محمد خان صاحب کی اب میں کیا بات کروں؟ دیکھیے اب ایم این اے ہے، ایک جماعت ہیں جن کو شاید نہیں بالکل ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ان کو بھی ذمہ دارانہ طور پہ گفتگو کرنی چاہیے۔ اس کو ایک پولیٹیکل مسئلہ نہ بنائیں، لیٹس ناٹ میک اٹ اے پولیٹیکل ڈیبیٹ۔ دیکھیے جہاں تک رینجرز کی توسیع کا تعلق ہے، ٹارگیٹڈ آپریشن ابھی اپنے اختتام کو نہیں پہنچا، اور ظاہری بات ہے اس میں رینجرز کی موجودگی کراچی میں بہت اہم ہے، تو ظاہری بات ہے آگے پیچھے آپ ایکسٹینشن کیوں نہیں دے رہے؟ پولیٹیکل ایشو تو آپ بنا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں فیصلہ ہو جائے گا، ایشو تو آپ بنا رہے ہیں نا، آپ ایکسٹینشن نہیں دیکھیے کچھ لیگل، دیکھیے کچھ پروسیس ہوتا ہے، کچھ لیگل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، اس کی توسیع دیکھیے آئین بھی تو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اب یہ اسمبلی میں بھی ایونچولی یہ جائے گا، اسمبلی سے بھی ریٹیفائی ہوگا، یہ آئین کے اندر ہے، ہم نے آئین کے تحت جانا ہے۔ دیکھیے ابھی شمیلہ صاحب یہ تو بات آپ کو 2 مہینے پہلے عتیق صاحب کی گفتگو، میں تو حیران ہوں کیونکہ انہوں نے بڑی لمبی گفتگو کی، اس کے بعد مجھے اب آپ نے موقع دیا تو میں کہنا تھا اب جتنے پروگرام پچھلے 27 ماہ کے اندر ہم نے کیے ہیں، ایٹ لیسٹ میں نے تو جتنے آپ کے شو کے اوپر بے تحاشا اور جتنے پروگرام میں یہ ایم کیو ایم کے نمائندگان بیٹھے، انہوں نے صرف رینجرز کو گالیاں دی ہیں، برا بھلا بولا ہے۔ آج ان کا یہ تیور ہی کچھ نہیں، آج بھی گالیاں، میری بات سنیں شمیلہ صاحب، ایک منٹ، آج بھی الطاف حسین صاحب نہیں، آج تو کہہ رہے ہیں، آج تو دے رہے ہیں، لیکن سینیٹر صاحب تو کچھ اور ہی بول رہے ہیں نا۔ نہیں، میری بات سنیں، میری گھر سنیں، دیکھیں میں ریکارڈ، ایک منٹ شمیلہ صاحب آپ سے بات کر رہا ہوں، میری بات سنیں، ایکسکیوز می،
نہیں کامران صاحب کیوں سینیٹر یہ کیا یہ پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں نہیں لیکن ایم کیو ایم کے سینیٹر ہیں نا تو ایم کیو ایم کی نمائندگی ہاں کر رہے ہیں نا کر رہے ہیں لیکن الطاف حسین صاحب تو اسی لائن پہ کھڑے ہوئے نا میں نے پڑھ کے سنا ہے جی ابھی آپ کو وہ تو یہی کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ ہم ختم کرنا چاہ رہی ہے پھر آپ کی لائن تو فوج کے ساتھ ٹکراؤ کی لائن کو سمجھ لیجئے آپ کی لائن فوج کو ٹکراؤ بات یہ ہے نہیں دیکھیے اس کو بڑا ہم نے ایک بڑا مسئلہ بنا دیا بڑا معمہ بنا دیا ایسی کوئی بات نہیں ہے اگر دیکھیے جب آپس میں کچھ بڑے بیٹھتے ہیں تو آپس میں جب ایک مہرباں بیٹھتے ہیں تو کچھ گلے شکوے بھی ہوتے ہیں وہ ایک روٹین کا معاملہ ہے آخرکار ہم سب کا جو ایک مقصد ہے اور مطلب وہ یہی ہے کہ کراچی میں امن قائم ہو ٹھیک ہے کچھ اختیارات کے اوپر ایشو ہو سکتا ہے صاحب آپ کے پاس دوبارہ آنا میں نے آپ کا یہ پوائنٹ بڑا ویلڈ آ گیا سینیٹر صاحب دیکھیں آپ کی پالیسی کی بات نہیں کر رہی ہیں وہ کہہ رہی ہیں الطاف حسین صاحب کی پالیسی ویب سائٹ میں بھی یہی ہے اور ویسے بھی آپ کی یہی ہے تو آج آپ کو پتہ نہیں کیا ہو گیا مجھے وضاحت کرنے دیجئے کامران دیکھیے یہ لکھا ہوا ہے 38 برسوں سے ایم کیو ایم کو ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں لیکن ایم کیو ایم کو ختم نہیں کیا جا سکا دیکھیے میں نے کون سا کب یہ بات نہیں کی آپ بات سمجھیے میں تو ہر پروگرام میں کہتا رہا ہوں کہ ہمارے کارکنوں کو جس طرح سے باورائے عدالت قتل کیا جاتا رہا ہمارے کارکنوں کو جیسے مسنگ پرسن بنایا جاتا رہا وہ کون کر رہے تھے ہم تو ہر جگہ کہتے آئے ہیں یہ بات آپ سمجھیے سر ایک طرف سینیٹر صاحب ایک بات سنیں سینیٹر آپریشن کر رہے ہیں تو پھر آپ کس طرح ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ جس طرح آپ نے بھی ڈیمانڈ کی ہے کہ اس آپریشن کو کنٹینیو رہنا چاہیے ایک طرف آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں کنٹروورشل بنا رہے ہیں اس آپریشن کو آپ بات نہیں دو چیزوں کو سر نہیں میں مکس نہیں کر رہا دو چیزوں کو کلیریفائی کریں نا سینیٹر صاحب آپ میں بالکل نہیں مکس کر رہا رائٹ ہینڈ ہے اور لیفٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ ہے آپ بتائیے رینجرز میں آدھے رینجرز ٹھیک ہے آپ وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں ذرا سمجھیں اگر میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کلیئر کر دیجئے نا آدھے رینجرز جو ہے نا وہ کرمنلز کے خلاف آپریشن کرے تو کوئی نہیں ہے وہ ہمارے ان ساتھیوں کے جو سیاسی کارکن ہیں اگر ان کے خلاف آپریشن کریں گے تو بالکل غلط ہے علی محمد خان صاحب بات تو ان کی ویلڈ ہے وہ کہہ رہے ہیں ہمارے سیاسی کارکنوں کے خلاف آپریشن نہ کریں رینجرز علی محمد خان صاحب 134 علی بھائی ایک منٹ صرف 134 لوگوں کو ہمارے پکڑا گیا ابھی الیکشن سے چند دن پہلے اس وجہ سے ان کا قصور کیا تھا ان کا قصور صرف سر بہت جلدی ان کا قصور صرف یہ تھا 134 لوگوں کا کہ وہ ایم کیو ایم کے کارکن تھے اور پھر 2 دن بعد چھوڑ بھی دیا گیا عمران شاہد صاحب میں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میاں صاحب کراچی میں رہتے نہیں ہیں باقی آپ سمجھدار ہیں باقی آپ سمجھدار ہیں جس طرح پہلے رینجر آپریشن کی انہیں بھرپور حمایت کی پھر آپ نے پتہ نہیں آپ کیوں آج میاں صاحب کے پیچھے پڑ گئے بات کو آگے جانے دیں دیکھیں رینجر آپریشن جس کے گھر میں بندہ مرتا ہے نا اس کو ہی پتا ہوتا ہے ٹھیک ہے اب رینجر آپریشن کی وجہ سے آپ کے کراچی میں امن آیا ہے یہ رینجر کو کس نے یہاں پہ بلایا تھا کوئی بلال اکبر یا ان سے پہلے جو تھے وہ ڈی جی رینجر جو کیا نام ہے ان کا وہ کیا وہ اپنی ان کو بڑا شوق تھا ان کو کراچی آ کے اپنا کام چھوڑ کے ادھر بیٹھنے کا ان سے نہیں بن پا رہا تھا ان سے نہیں ہو رہا تھا جب ان سے نہیں ہو رہا تھا اور بلا ہی لیا ہے تو اب آپ کی مرضی کا آپریشن تو ہو نہیں سکتا شاہ صاحب آپریشن ہوگا آپ نے ان کو فل اختیار دیا ہے پھر ان کو اختیار رہنے دیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کو بھی آپ نے اسی طرح کرنا ہے جس طرح آپ نے سندھ کی پولیس کا حال کر دیا ہے تو سندھ پولیس کی ناکامی کی وجہ سے یہ آپ نے بلایا نا رینجر آپریشن کے آنے کے بعد سندھ پولیس کو اٹھانے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے کتنی انویسٹمنٹ کی گئی کتنے ادارے بنائے گئے کتنی ٹریننگ کی گئی کیا پولیس کو ہمیشہ کے لیے آپ نے رینجر ادھر رکھنے ہیں دیکھیں اگر رینجر آپریشن سے آپ لوگ اتنے ہی تنگ ہیں تو پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کر دیں پولیس کے ادارے کو اٹھا دیں رینجر جا سکیں کیونکہ رینجر ہمیشہ نہیں رہیں گے ٹھیک ہے ترال صاحب میں جواب دوں کامران صاحب میں جواب دوں ذرا سندھ پولیس پہ بات آئی ہے جی بتائیے تو مجھے جواب دینے دیں جی بتائیے دیکھیے میرا خیال ہے کہ خان صاحب جو ہیں نا یہ بالکل ہی ریالٹی سے بہت دور جا چکے ہیں نہ ان کو سندھ کے بارے میں کوئی نالج ہے نہ ان کو سندھ پولیس کے بارے میں کوئی نالج ہے ٹھیک ہے رینجرز کی کامیابیاں ہیں رینجرز کی شہادتیں ہیں ہم ان شہیدوں کو سلام کرتے ہیں لیکن اس بات کو بھی برائے مہربانی رد نہ کریں کہ اس کراچی ٹارگیٹڈ آپریشن کے اندر سندھ پولیس اور کراچی پولیس کے بھی اہلکار شہید ہوئے ہیں اور یہ سندھ واحد صوبہ ہے شاید جس میں شہیدوں کے بچوں تک فری تعلیم ان کو کمپنسیشن دیکھیے آپ نے بولا سندھ پولیس کے لیے انہوں نے کیا کیا ان کی جو مسائل ہیں وہ حل ہو رہے ہیں ان کا بجٹ بڑھ رہا ہے نہیں کیوں
अरे भाई आपकी हुकूमत ने क्या किया? आप शहीदों का मजाक क्यों बैठ के उड़ाए? शहीद गिनवाती रहेंगी। आप आ जाइए ना जरा पेशावर में, आपको बता दूं हमारी हुकूमत ने क्या किया है। डीआई खान जेल ब्रेक के अंदर आपने क्या किया है? कौन से मुल्जिमान पकड़े? 250 दहशतगर्द धनाते हुए निकल गए डीआई खान जेल ब्रेक से। आपने किस मुल्जिम को पकड़ा है? किस फांसी के फंदे पे? जब 16 दिसंबर की बात करते हैं आप, और 16 दिसंबर को जब बच्चे शहीद हुए तो आपके कायदे खड़े होकर बोल दिया हमारी जिम्मेदारी नहीं थी। इंकलाब हो रहा है, केपीके में पुलिस डिपॉलिटिसाइज हो रही है, अपनी मर्जी का थानेदार नहीं रखवा सकते। इस तरह नहीं है कि आप बैठ के आपने सिंध पुलिस के लिए आज तक क्या किया? क्या किया आपने? क्या आपने सिंध पुलिस पे क्या एहसान किया? क्या आपने सिंध पुलिस के लिए क्या किया? उनकी ट्रेनिंग के लिए, उनके बच्चों के लिए वो था क्यों डाला? आपने सिंध पुलिस के लिए सिर्फ यही किया है कि वीआईपी प्रोटोकॉल में लगाया, आपकी वीआईपी की सिक्योरिटी के लिए सारे आपने सिंध पुलिस लगी रहती है। शहादत पे बात क्या आपने किया अभी? आपका अभी 10वां साल चल रहा है हुकूमत में। सिंध का आपने, कराची में आपने क्या किया? आपने आपके चीफ मिनिस्टर इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर बुलाएं और उनसे पूछें 2 साल में केपीके में पीटीआई ने पुलिस को डिपॉलिटिसाइज कर दिया है और आपने 10 साल में सिंध पुलिस का सत्यानाश कर दिया। शमीला साहब, अली साहब, दोनों प्लीज सीज फायर कर दें। आप इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर बुलाएं। ये चीखें चलाने की बात नहीं थी आपकी। सिंध असेंबली नहीं है जहां पे आप चीख चला सकेंगी। चीखें चलाने से बात नहीं, दलील से बात करें मेरे साथ। 10 साल में आपने सिंध पुलिस के साथ क्या किया? 2 साल में अगर हम केपीके में पुलिस को डिपॉलिटिसाइज कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? आपका विल नहीं है, आप कराची में अमन नहीं चाहते। आप उनके साथ हैं। You don't want to have peace in Karachi. उनका हौसला अगर आप पीस चाहते, अगर आप पीस चाहते तो आप रेंजर ऑपरेशन को कंटिन्यू करने के साहब आपसे माजूद के साथ ब्रेक होगा, उसके बाद सीधा आपके पास आऊंगा। And you are not sincere. Your government is not sincere. आपको आ रहा था कि I'm sorry, मैं आता हूँ एक ब्रेक के फौरन बाद में आता हूँ जी। चौधरी साहब, वक्त की किलर ये बता दीजिए, आपने FIR कटवाई है इल्ताफ हुसैन साहब के खिलाफ। आप समझते हैं कि इल्ताफ हुसैन साहब कातिल हैं इमरान फारूक मर्डर केस इमरान फारूक के, जिस बिना पे आपने FIR कटवाई है? आपके पास ये शवाहिद हैं, आपको यकीन है ये बीइंग अ स्टेट? देखिए, पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है और पाकिस्तान ज़िम्मेदार मुल्क होने का सबूत हम UN के सिग्नेटरी हैं। कोई ऐसा दहशतगर्द या कोई ऐसा कानून तोड़कर कहीं से आया हो और हमारे पास शवाहिद मौजूद हो तो कानून के मुताबिक तो आप इल्ताफ हुसैन साहब को सर मर्डर समझते हैं इमरान फारूक मर्डर में जो आपने फिर? मैं भाई मेरे जो JIT बनी थी, JIT में बहुत तमाम एजेंसीज के लोग शामिल होते हैं, उनकी रिकमेंडेशन पर ये पर्चा हो रहा है और अब ये अदालत में भेजा जा रहा है। अदालत ये प्रूफ करेगी कि कौन कातिल है और लेकिन आपको लग रहा है कि वो है जो आपने FIR करवाई है। चले बस ठीक है, बात खत्म हो गई। देखें मेरी ऑब्जर्वेशन, ना मैं ऑब्जर्वेशन दे सकता हूं ना मैं जज हूं। आप स्टेट है यार, आपने FIR करवाई इसलिए कह रहा हूं जज का है। द फर्स्ट वो देखेंगे ना आपकी एग्जाम से ये नहीं, कानून के मुताबिक काम करना। मैं आपसे ये अर्ज करता हूं, आप कंफ्यूज ना किया करें। आपने FIR कटवाई है, आपसे मुराद स्टेट ने। आप समझते हैं वो कातिल है, वो कोर्ट में प्रूफ करना है वो कातिल है या नहीं? आप तो ये समझते हैं, तभी तो आपने उनको समझा है FIR कटवाई है। बात वक्त खत्म हो गया सर, वक्त खत्म हो गया, कल तक के लिए इजाजत।